मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। एक अमरीकी खातून को 19 साल के लड़के ने शादी का झांसा देकर पाकिस्तान बुला लिया, फिर गायब हो गया। क्या ये धोखा नहीं है? मजीद ये कि पूरी कौम इस फजूल मामले के पीछे सारा काम धंधा फोड़ कर पड़ गए हैं, फोड़ के लिखा हुआ है, छोड़ के पड़ गए हैं। वो मैंने भी क्लिप देखा है, वो जब कुछ लोग कह रहे हैं बेचारी अपना परिवार छोड़ के आई। अबे बेचारी अपने शोहर को अपने बच्चों को छोड़ के आई है, तो बेचारी कहाँ है? वो जो अपने मियाँ को छोड़कर एक 19 साल लौंडे लपाड़े के पीछे आ गई, बच्चे भी छोड़ दिए, तो ना वो बेचारी है ना ये कमबख्त 19 साल का बेचारा है। ये दोनों घुन्ने हैं, हम लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं दोनों बैठ के। तो इन लोगों पे अपना टाइम ज़ाया करने की ज़रूरत नहीं है। तो शोहर से सुना है मैंने, वल्लाहु आलम, कि सुना है कि तलाक लेके आई है मियाँ से। तो मियाँ से तलाक लेके 19 साल के पीछे भागना और बच्चे छोड़ के आ जाना, ये तो बेचारी नहीं है। और उसके शोहर से पूछो, वो बताएगा बेचारी है या क्या है। और दूसरा ये जो 19 साल है ये भी बेचारा नहीं है, उसको धोखा दिया। दोनों एक नंबर के हैं। क्या है मैं ये नहीं बता रहा, मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं लगा रहा। तो इसलिए हमें अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। बाकी उसको तो एक ट्रस्ट ने भी पैसे दे दिए, चंदा करके टिकट भी करा दिया, फिर भी नहीं जा रही है। तो अच्छा, खूबसूरत होती ना, फिर देखते आप पाकिस्तानियों का एटीट्यूड। हर शख्स उसके गम में शरीक होता। पहले तो वो 19 साल छोड़ता ही नहीं, वो ही नहीं छोड़ता। वो बेचारी नॉर्मल शक्ल की है, तो इसलिए कोई उसको ना पनाह देने के लिए तैयार है। अच्छा, लोग ऑफर दे रहे हैं कि हम शादी करेंगे, तो जो उसको ऑफर दे रहे हैं ना हम शादी करेंगे, कुछ उन लोगों के लिए पैगाम और कुछ उस आंटी के लिए पैगाम जो छोड़ छाड़ के आई है कि देखो, जो आपको शादी की ऑफर दे रहे हैं ना, ऐन मुमकिन है अमरीकी नेशनैलिटी के लिए दे रहे हो। तो आप कभी किसी दाढ़ी पगड़ी टोपी को देखकर या किसी पाकिस्तानी के चेहरे की रौनक और उम्र और हज को देख के आपने ये नहीं समझ लेना कि ये मुझ पे सच्चा आशिक है, क्योंकि अमेरिकन नेशनल होना पाकिस्तान में एक बड़ी क्वालिटी समझी जाती है। और बहुत से लोग इस चक्कर में शादी करते हैं और वहां जाके इससे बड़ा धोखा देंगे आपको। वो एक दफा अमेरिका में घुस गए ना, उसके बाद टाटा करके निकल जाएंगे। मैं नहीं कह रहा सारे ऐसे हैं, लेकिन इसका इम्कान है। भाई किस बेस पे आप शादी कर रहे हो उससे? वो अपने शौहर को छोड़कर आई है। तो इस बात का 99% चांस है कि वो सिर्फ अमेरिकन नेशनलिटी के चक्कर में ये धोखा दे रहे हो। दूसरी, जो उसको शादी का पैगाम दे रहे हो, एक पैगाम उनके लिए भी है कि आपने पहले ये तहकीक कर ली है कि इसने शौहर को छोड़ा क्यों है। अगर शौहर जालिम था, बहुत ही बुरा सलूक कर रहा था, शराबी है, मारता पीटता था, फिर एक अलग बात है। अव्वल तो वहां ये मुमकिन नहीं है बीवी पे हाथ उठाना, मारना पीटना, बहुत आराम से केस हो जाता है। तो जालिम था तो पहले इसकी तहकीक करो। और अगर जालिम नहीं था तो जिस औरत ने अपने पुराने मियाँ से वफा नहीं की है, वो आपसे कहां से वफा करेगी? तो ये मैं नहीं कह रहा वो औरत ने वफा नहीं की है, मुझे उसकी आंटी का, अमरीकी आंटी का क्या पता वफा की है कि नहीं की, उसका शौहर कैसा था मुझे क्या पता। लेकिन इम्कान तो है ना कि भाई शौहर ठीक हो फिर भी छोड़ के आ गई हो। तो आप पहले पूरी तहकीक कर ले कि केस है क्या। केस की स्टडी किए बगैर पैगाम, निकाह पे पैगाम भेज देना कि हम शादी करना चाहते हैं, मैं रखूंगा, तो इसका मतलब आपकी नीयत ही ठीक नहीं है फिर। तो इसलिए ये केसेस बहुत होते हैं। फलानी आंटी को एक दिन क्या हुआ, मैंने निकाह पढ़ाया, एक साहब ने कहा मैंने एक अंग्रेज खातून को मुसलमान किया है, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ। मेरा दिल भर आया ना, जब मुझे तजर्बे नहीं थे इतने, मेरा दिल भर आया, कैसा नेक इंसान यार। असल तो ये है कि अंग्रेज खातून को मुसलमान किया, और हमने तो आज तक किसी को मुसलमान करके शादी नहीं की है। ये मकाम तो अल्लाह ने तुझे दिया है। मैंने कहा मैं पढ़ाऊंगा निकाह। मैंने बुला लिया दफ्तर में। पुराना किस्सा है, किसी को पता नहीं चलेगा किसकी बात हो रही है। लड़का बिल्कुल यंग, बिल्कुल नौजवान, 25-26 साल का, पूरा पला पलाया, 2 दांत का। और जो खातून थी वो उसकी दादी की उम्र की होगी। मैंने कहा यार कुछ ज्यादा नेक नहीं हो गया ये? जो अंग्रेज खातून थी वो दादी की उम्र की। मैंने कहा यार ये बहुत ज्यादा नेक हो गया, इतने नेक पाकिस्तान में होते नहीं है।
خیر اب میں کیا کرتا، اس کو کلمہ پڑھایا، مسلمان ہوئی، پھر ہم نے اس کا نکاح کرا دیا. ہم نے کہا یہ تو اب اس کا کام ہے. اچھا بعد میں جو ہسٹری سامنے آئی وہ یہ تھی کہ یو کے نیشنل تھی یہ خاتون، ان صاحب نے یو کے کی نیشنلٹی کے چکر میں بڑھیا کو بلا کے اس سے شادی کر لی، اور جب یو کے لیے اپلائی کیا ہے تو یو کے نے ہمیشہ کے لیے بین کر دیا، کیونکہ یو کے کی ایمبیسی نے بھی دیکھا کہ اتنا نیک پاکستان کی سوسائٹی میں ہو نہیں سکتا کہ بڑھیا سے شادی کر رہا ہے. ان کو بھی پتا ہے کہ پاکستانی لوگ کتنے ٹرکی ہوتے ہیں، اتنا ان کے پاس بھی نالج ہے، تو ہمیشہ کے لیے بین کر دیا کہ یہ کمبخت جو ہے یہ صرف اور صرف، کیونکہ دیکھا نا کہ کوئی جوڑ ہی نہیں بن رہا. انہوں نے کہا یار یہ ینگ لڑکا ہے بالکل، اتنی بڑھیا سے شادی کر رہا ہے، تو یہ چکر کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ دھوکہ دے رہا ہے نیشنلٹی کے لیے، ہمیشہ کے لیے بین کر دیا. تو نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے. اچھا میرے بھائی مفتی صاحب، کسی بھی کام میں استقامت، اگر پیشاب کا مرض بڑھ جائے تو کیا اس جگہ کو بنا دھوئے نماز پڑھ سکتے ہیں؟ دیکھو اگر پیشاب سے مسلسل قطرے آتے ہوں، رکتے ہی نہ ہو، تو نماز سے پہلے آپ وہ جگہ دھو کے نماز پڑھ لیں. پھر بھی اگر قطرہ آ رہا ہے تو آنے دیں، معذور کا وضو قطرہ نکلنے سے نہیں ٹوٹتا، لیکن نماز سے پہلے اس جگہ کو دھونے میں تو کوئی حرج نہیں ہے نا، وہ دھو لیں آپ. اس میں وہم نہ کریں، جہاں غالب ہو کے اندازہ ہو کہ یہاں قطرے لگے ہوں گے بس اتنی جگہ دھو لیں. وہم نہ کریں کہ شاید یہاں بھی چلے گئے ہوں، شاید ادھر بھی. تو اس میں شریعت نے زیادہ ہمیں تکلف کا حکم نہیں دیا، بس اندازے سے جہاں خیال ہو تو اس کو دھو لیں. اور ایسے لوگ یہ بھی کر سکتے ہیں، کوئی انڈر ویئر وغیرہ کا استعمال کریں تاکہ جو پینٹ ہے یا شلوار ہے وہ خراب نہ ہو. یہ بھی کر سکتے ہیں کہ نماز کے لیے ایک الگ کپڑے رکھ لیں. تو بہت سارے طریقے ہو سکتے ہیں، اس لیے اس جگہ کو دھونا ضروری ہے. عبد الکریم آئی سی یو میں دعا کی درخواست، دل سے دعا ہے جی اللہ تعالیٰ ان کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے. ایک بچی میں نے لی تھی پیدا ہونے کے ساتھ ہی، لیکن اس کے ماں باپ کا نام نہیں پتا، کوشش کے بعد بھی نہیں پتا لگا. اب ماشاءاللہ 10 سال کی ہے، جب شادی کی عمر ہوگی تو اس کا نکاح کس طرح ہوگا، کوئی حل بتائیں. دیکھیں نادرہ میں الحمدللہ یہ سہولت اب موجود ہے کہ باپ کی جگہ سرپرست کا نام بھی آ جاتا ہے. تو آپ باپ کی جگہ تو اپنا نام ڈال نہیں سکتے. قرآن نے اس سے صاف طور پہ روکا ہے کہ اگر تمہیں ان کے باپ کا علم نہیں ہے فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ، تو تمہارے دینی بھائی ہیں یا تمہاری دینی بیٹی ہے یا بیٹا ہے، لیکن باپ پھر بھی تم نہیں ہو. تو باپ کی جگہ اپنا نام کسی صورت میں نہیں ڈال سکتے. تو نادرہ کے کاغذ میں پھر نادرہ والوں سے رابطہ کریں، سرپرست کی جگہ اپنا نام ڈال دیں، اور جب اس کی شادی ہوگی تو سرپرست ہی کا نام پکارا جائے گا. تو یوں کہا جائے گا فلانی لڑکی جس کے سرپرست یہ ہیں، جس کے سرپرست یہ، کیونکہ باپ کا پتہ نہیں ہے تو مجبوری ہے، جس کے سرپرست یہ ہیں تو ان کا نکاح فلاں بن فلاں سے ہو رہا ہے. اس جس سے نکاح ہو رہا ہو اس کا تو ابا ہوگا نا، یا اس میں بھی یہ ہو کہ فلاں جس کے سرپرست یہ ہیں.